मसीह के बाबरकत जलाली और फतहमंद नाम में आप सभी की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। सब खुश हैं? हालेलुया। जोरदार तालियां बजाएं यीशु के जलाल के लिए। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे साथ देखिएगा खुदा के मोतबर कलाम में से ज़िक्रिया नबी का सहीफा, उसका 14वां बाब, पहली 4 आयात को खुदा के कलाम में से सुनेंगे। खुदा के कलाम में यूं मरकूम है, देख खुदामन का दिन आता है जब तेरा माल लूट कर तेरे अंदर बांटा जाएगा, क्योंकि मैं सब कौमों को फराहम करूंगा कि यरूशलेम से जंग करें और शहर ले लिया जाएगा और घर लूटे जाएंगे और औरतें बेहुरमत की जाएंगी और आधा शहर असीरी में जाएगा, लेकिन बाकी लोग शहर ही में रहेंगे। तब खुदावन खरूज करेगा और उन कौमों से लड़ेगा जैसे जंग के दिन लड़ा करता था। और उस रोज वो कोहे जैतून पर जो यरूशलेम के मशरिक में वाक़या है खड़ा होगा, और कोहे जैतून बीच से फट जाएगा और उसके मशरिक से मगरिब तक एक बड़ी वादी हो जाएगी, क्योंकि आधा पहाड़ शिमाल को सिरक जाएगा और आधा जनूब को। खुदामन के जिंदगी बख्श कलाम के पढ़े और सुने जाने पर जिंदा खुदा की बरकत हो। आमीन। हमने अभी खुदा के कलाम में से जो हिस्सा पढ़ा है, कई लोगों का मानना है कि खुदामंद यीशु मसीह की पोशीदा आमद यानी रैप्चर से पहले ये मुसीबत आएगी, और कई लोगों का मानना है कि रैप्चर के बाद यानी यीशु की पोशीदा आमद के बाद जब कलीसिया आसमान पर उठा ली जाएगी, तो उसके बाद जो 7 साला दौर है उसमें मुसीबत के दिनों में ये जो कलाम में बात लिखी हुई है ये पूरी होगी, और सारी दुनिया यानी हर मजलूम की जंग फैसला कुन जंग है। और ये उस मुसीबत के वक्त में होगा कि सारी कौमें जो हैं वो इसराइल को घेरा डालेगी। पहली आयत, देख खुदामन का दिन आता है। उसके मायने हैं कि खुदा मौजूद है, उसकी अराइवल या उसकी प्रेजेंस जो है वो खुद उस वक्त उस जगह पर मौजूद होगा। कौमें आएंगी, फौजें आएंगी, उसको घेरे में लेंगी चारों तरफ से। यीशु ने भी ये पेशन गोई की थी, लूका की इंजील में आप पढ़ सकते हैं। जब सारी कौमें उसको घेर लेंगी, शागिर्दों ने पूछा था तेरे आने से पहले के निशान हमें बता। यीशु ने बहुत सी निशानियां बताई। यहां पर जब वो घेर लेंगी सारी कौमें आकर, फौजें उसको जब घेरा डालेंगी, उसको लूटेंगी। और दूसरी आयत में लिखा है, क्योंकि मैं सब कौमों को फराहम करूंगा कि यरूशलेम से जंग करें और शहर ले लिया जाएगा और घर लूटे जाएंगे और औरतें बेहुरमत की जाएंगी और आधा शहर असीरी में चला जाएगा। औरतों को बेहुरमत किया जाएगा, शहर को लूट लिया जाएगा, वहां के जवानों को आर्मी जो है, फौजें जो हैं वो अरेस्ट कर लेंगी, असीर कर लेंगी और उनको किसी जगह पर वो ले जाएंगी। लेकिन लिखा है कि आधा शहर असीर होगा, आधे वहीं पर रहेंगे। और बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि वहां पर जो रह जाएंगे, बेशक वो शुमार में बहुत थोड़े हैं, बेशक वो तादाद में बहुत कम होंगे, लेकिन ये दूसरे इसराइलियों को छुड़ाने की ताकत रखते होंगे। ये इस काबिल होंगे कि जिनको असीर कर लिया जाएगा ये उनको छुड़ा सकेंगे। ये पावरफुल होंगे, ये वहां पर रहेंगे। बाकियों को वो असीर करके ले जाएंगे, लेकिन लिखा है बाकी लोग शहर में ही रहेंगे। तब क्या होगा? खुदावन यीशु खरूज करेगा, उसका अराइवल।
اس کا آسمان پر سے اترنا، کیونکہ پہلی آمد جو ہے وہ پوشیدہ آمد ہے، اس میں وہ زمین پر نہیں آئے گا۔ آمد ثانی اور ریپچر کو لوگ مکس اپ کرتے ہیں۔ پہلی آمد جو ہے پوشیدہ آمد ہے، اس میں کلیسیا آسمان پر جائے گی، وہ یہ مصیبتیں نہیں دیکھے گی۔ دوسری آمد میں وہ زمین پر اترے گا، زمین پر آئے گا، اور یہاں پر وہ خروج کر رہا، اس کا ارائیول ہے، اور جب وہ زیتون کے پہاڑ پر اترے گا تو بائبل مقدس بتاتی ہے زمین لرز جائے گی، ٹاپو دور دور تک ان کا پتہ نہیں چلے گا، اور اس طرح کا زلزلہ آئے گا کہ آج تک دنیا میں ایسا بھونچال، ایسا زلزلہ نہیں آیا۔ پہاڑ چٹانیں تڑک جائیں گی، اور اس قدر ان کے اندر گیپ ہوگا، اور دور دور تک جو ہے وہ اس طریقے سے وہ پھٹ جائے گا، سارا ویلی بن جائے گی، ایک راستہ بن جائے گا، ایک وادی بن جائے گی۔ اب اس وادی میں ہی خداوند یسوع مسیح نے ان فوجوں کو جو آئی ہوئی ہیں گھیرا ڈال کر اسرائیل کو انہوں نے اسیر کیا ہے۔ آپ اسرائیل سے جنگ کرنے کے لیے آئے ہیں۔ دیکھیں حزقیل نبی کا صحیفہ، حزقیل نبی کے صحیفہ میں 38 باب، حزقیل نبی نے بھی یہ بات کیا، لیکن الفاظ اس سے فرق ہیں۔ لیکن دیکھیے مقدس حزقیل کیا بیان کرتے ہیں۔ 38واں باب، 3 اور 4 آیت۔ اور کہ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ دیکھ اے جوج، روش اور مصر اور توبل کے فرما روا، میں تیرا مخالف ہوں، اور میں تجھے پھرا دوں گا، اور تیرے جبڑوں میں آنکڑے ڈال کر تجھے اور تیرے تمام لشکر اور گھوڑوں اور سواروں کو، جو سب کے سب مسلح لشکر ہیں، جو پھریاں اور سپریں لیے ہیں اور سب کے سب تیغ زن ہیں، کھینچ نکالوں گا۔ خداوند خدا کہہ رہا ہے کہ ان تمام فوجوں کو اب یہ بھالے برچھیوں والا دور نہیں ہے، جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے، بڑے لیٹسٹ ہتھیار ہوں گے، اور ان کے پاس ٹینک، توپیں، جو کچھ بھی افواج کے پاس سورسز ہیں، یہ پورے اپنے ہتھیاروں کے ساتھ، اپنی تمام مشین گنز اور جو کچھ بھی ان کے پاس جدید ترین آلات ہیں، ان سمیت یہ اسرائیل کو ایسا گھیرا ڈالیں گے کہ یہ وہاں پر چھا جائیں گے، جیسے کہ اس زمین کو یہ چھپا دیں گے۔ اس قدر دنیا کی ساری فوجیں اکٹھی ہو کر اس سے مقابلہ کرنے کے لیے نکلیں گی۔ 15 اور 16 آیت کو بھی ذرا پڑھیے گا، ہے تو یہ سارا چیپٹر پڑھنے والا، 39واں چیپٹر بھی گھر جا کے آپ ضرور پڑھ سکتے ہیں، ابھی چیدہ آیات کو پڑھیے گا۔ 15-16 آیت میں لکھا ہے، اور تو اپنی جگہ سے شمال کی دور اطراف سے آئے گا، تو اور بہت سے لوگ تیرے ساتھ، جو سب کے سب گھوڑوں پر سوار ہوں گے، ایک بڑی فوج اور بھاری لشکر۔ تو میری امت اسرائیل کے مقابلہ کو نکلے گا اور زمین کو بادل کی طرح چھپا لے گا۔ یہ آخری دنوں میں ہوگا، اور میں تجھے اپنی سرزمین پر چڑھا لاؤں گا تاکہ قومیں مجھے جانیں، جس وقت میں اے جوج ان کی آنکھوں کے سامنے تجھ سے اپنی تقدیس کراؤں۔ ساری دنیا دیکھے گی۔ اب جو اس کو نہیں مانتے، جو اس کے نام سے نہیں کانپتے، جو اس کی تعظیم نہیں کرتے، جو اس کی تقدیس نہیں کرتے، جو اس کی عزت نہیں کرتے، ان سب کو اس جگہ پر وہ جمع کرے گا۔ تمام قوموں کو، فوجوں کو، تمام لشکر وہاں پر آئیں گے۔ خدا ان کو لے کر آئے گا تاکہ یہ اسرائیل سے لڑائی کرنے کے لیے وہاں پر جمع ہو جائیں، اور پھر جو اسرائیل کا بقیہ ہے جو وہاں پر رہ رہا ہے شہر کے اندر، وہ اس قدر پاورفل ہوگا کیونکہ خدا نے ان کو اس قابل کیا ہے کہ وہ اسیروں کو چھڑا سکتے ہیں اور ان بڑی فوجوں سے لڑ سکتے ہیں۔ وہ اس قابل ہیں، وہ وہیں پر رہیں گے۔ اور 18ویں اور 19ویں آیت کو بھی دیکھیے گا ذرا۔
یہاں لکھا ہے اور یوں ہوگا کہ ان ایام میں جب جوج اسرائیل کی مملکت پر چڑھائی کرے گا تو میرا قہر میرے چہرہ سے نمایاں ہوگا، خداوند خدا فرماتا ہے، کیونکہ میں نے اپنی غیرت اور آتش قہر میں فرمایا کہ یقیناً اس روز اسرائیل کی سرزمین پر سخت زلزلہ آئے گا۔ اور اس وقت جب خدا غصے میں اپنا چہرہ ان کو دکھائے گا اور ایسا بڑا زبردست زلزلہ آئے گا کہ آج تک دنیا میں ایسا زلزلہ نہیں آیا۔ پہاڑ جو ہیں، جس پہاڑ پر وہ اترنے کو ہیں، وہ پہاڑ آدھا شمال اور آدھا جنوب کو سرک جائے گا، اور اس قدر وہ سارا جو پہاڑ ہیں، وہ ساری جگہ ہر پہاڑ اس طرح سے وہاں پر وہ علیحدہ علیحدہ ہوں گے کہ وہاں پر ایک بڑی وادی بن جائے گی۔ 21ویں آیت میں لکھا اور میں اپنے سب پہاڑوں سے اس پر تلوار طلب کروں گا، خداوند خدا فرماتا ہے، اور ہر ایک انسان کی تلوار اس کے بھائی پر چلے گی۔ اب جب خدا قہر میں اپنا چہرہ ان پر ظاہر کرے گا، جتنے بھی وہاں ہوں گی قومیں، فوجیں، جتنے بھی لوگ، وہ سب ایک دوسرے کو قتل کریں گے۔ وہاں ایک بہت بڑی خون ریزی ہوگی، اس قدر وہاں قتل و غارت ہوگی۔ لڑنے کس سے آئے ہیں؟ اسرائیل کے ساتھ۔ کس کے ساتھ؟ لیکن خدا وہاں ان کے ساتھ لڑے گا۔ ابھی ہم نے زکریا نبی کے صحیفہ میں پڑھا کہ وہ خروج کرے گا اور ان قوموں سے لڑے گا جیسے اس وقت لڑتا تھا۔ قومیں ڈرتی تھی۔ خداوند ہمیشہ جب بھی اسرائیلی کوچ کرتے تھے اور آگے فوجیں لڑنے کے لیے تیار ہوتی تھی، تب یسوع اپیئر ہوتا تھا اپنی تلوار کے ساتھ ایز اے واریر، اور خداوند شروع سے جنگیں لڑتا رہا اور لوگ ڈرتے تھے، قومیں ڈرتی تھی۔ وہ کہتی تھی ان کا خدا پہاڑی خدا ہے، ہم ان کے ساتھ پہاڑوں پر نہیں بلکہ میدان میں لڑیں گے۔ خدا نے کہا ان کو کہنا میدان میں آ جاؤ، میں صرف پہاڑی خدا نہیں ہوں، میں میدان میں بھی ان کو مار سکتا ہوں۔ وہ میدان میں بھی آئے اور وہاں پر بھی خداوند یسوع اپیئر ہوا اور اس نے ان کو کاٹ کاٹ کر پھینکا، اور کہتا ہے جیسے میں پہلے جنگ کے دنوں میں لڑتا تھا ویسا ہی اس دن بھی لڑوں گا۔ یہاں خداوند ظاہر ہوگا اور ان سے لڑے گا اور بھائی بھائی کو قتل کر دے گا، اور اس وادی میں جو زلزلہ کے سبب سے وادی بنے گی، یہاں پر یہ سارے لوگ جو اسرائیل کو گھیرا ڈالے ہوئے ہیں آپس میں ایک دوسرے کو قتل کریں گے اور لاشیں ہی لاشیں بکھر جائیں گی۔ 22ویں آیت دیکھیں، اور میں وبا بھیج کر خون ریزی کر کے اسے سزا دوں گا، اور اس پر اور اس کے لشکروں پر اور ان بہت سے لوگوں پر جو اس کے ساتھ ہیں شدت کا می اور بڑے بڑے اولے اور آگ اور گندک برساؤں گا۔ جان لیجئے یہ ریپچر کے بعد کے کام ہیں۔ خداوند اس وقت تک ایسا نہیں کرے گا جب تک کلیسیا زمین پر ہے۔ کلیسیا آسمان پر ہوگی جب یہ ہونا ہے۔ ان لوگوں کو جو ان فوجوں کے ساتھ آئے ہوئے ہیں خدا ان کو مارے گا، بڑی خون ریزی ان کے اندر ہوگی، اوپر سے بارش گرے گی اور اولے گریں گے آسمان سے، اور لکھا ہے آگ اور گندک کو بھی نازل کرے گا۔ اور جو کچھ خدا کرنے والا ہے یہ دیکھ کر بڑے بڑے لوگوں کے دل پگھل جائیں گے، بڑے بڑے سورما ہل جائیں گے جو خدا کرنے والا ہے۔ آج لوگ خدا کو کچھ بھی نہیں سمجھتے۔ خدا وفادار ہے، خدا کے ساتھ وفادار ہونا ہے۔ یہ اینڈ ٹائم ہے، خدا بار بار کلام کر رہا ہے، خدا بول رہا ہے، خدا الرٹ کر رہا ہے، وارن کر رہا ہے، خدا سمجھا رہا ہے۔ سمجھ جائیں، سنبھل جائیں، سنور جائیں، تاکہ زمین پر رہ کر دنیا کے لوگوں کے ساتھ مجرم نہ ٹھہریں اور ان کی طرح سزا نہ پائیں۔ 23ویں آیت، اور اپنی بزرگی اور اپنی تقدیس کراؤں گا اور بہت سی قوموں کی نظروں میں مشہور ہوں گا، اور وہ جانیں گے کہ خداوند میں ہوں۔
जब ये इतनी बड़ी वहां पर कत्लो गारत होगी, आग और गंधक आएगी, बारिश आएगी, ओले आएंगे, और वहां के लोगों की जो हालत होगी, 7 साल दौर है, 7 साल तक इस्राएली जंगल से लकड़ी नहीं लाएंगे, 7 साल तक वो ये हथियार जलाएंगे ईंधन के तौर पर, और इनकी लाशों को ठिकाने लगाते रहेंगे। अब सोचें वहां पर कितनी लाशें होंगी जिनको इस्राएल जो है वो दफन करते रहेंगे इनको। जब आप ये 38-39 चैप्टर पढ़ेंगे हिजकियेल, तो आपको समझ आ जाएगी बाखूबी कि क्या होने वाला है, खुदा क्या करने वाला है। कौमें डर जाएंगी। खुदा कहता मैं उनके वसीला से अपने नाम की तकदीस करवाऊंगा ताकि वो जाने कि खुदा मैं हूं। आप देखें यशवा 2 बाब 9वीं 10वीं और 11वीं आयत, यहां पर आपको एक औरत के बारे में बड़ी खूबसूरत बात मिलेगी। जब जासूस भेजे यरू को फतह करने के लिए यशवा ने, तो ये औरत उनसे क्या कह रही है। 2 बाब 9वीं 10वीं और 11वीं आयत, और उनसे यूं कहने लगी कि मुझे यकीन है कि खुदावंद ने ये मुल्क तुमको दिया है और तुम्हारा रोब हम लोगों पर छा गया है, और इस मुल्क के सब बाशिंदे तुम्हारे आगे घुले जा रहे हैं, मरे जा रहे, जान निकली जा रही है उन लोगों की, क्योंकि हमने सुन लिया है कि जब तुम मिस्र से निकले तो खुदावंद ने तुम्हारे आगे बहरे कुलजम के पानी को सुखा दिया, और तुमने अमूरियों के दोनों बादशाहों सीहून और ऊज से, जो यरदन के उस पार थे और जिनको तुमने बिल्कुल हलाक कर डाला, क्या क्या किया। ये सब कुछ सुनते ही हमारे दिल पिघल गए, और तुम्हारे बायस फिर किसी शख्स में जान बाकी, क्योंकि खुदावंद तुम्हारा खुदा ही ऊपर आसमान का और नीचे जमीन का खुदा है। हालेलुया। उस दिन खुदा जब ये करेगा तो दुनिया जानेगी कि ऊपर आसमान का और नीचे जमीन का खुदा वही है और कोई खुदा नहीं है। आज टेक्नोलॉजी का दौर है, मीडिया का दौर है, लोगों के हाथों में लैपटॉप मोबाइल हैं, दुनिया में गुम हैं, लोग आज भूल गए हैं और कहते हैं कोई खुदा नहीं है, कोई खुदा नहीं है। लेकिन उस दिन टेक्नोलॉजी, साइंस सब फेल हो जाएगी और लोग कहेंगे कि ऊपर आसमान का और नीचे जमीन का सिर्फ वाहिद एक अकेला खुदा है, क्योंकि वो आसमान से आग और गंधक बरसाएगा, मींह बरसाएगा, ओले बरसाएगा, खून रेजी होगी, कत्ल गारत होगी। और मुकाशवा की किताब में लिखा है कि घोड़ों की लगामों तक खून, यानी 5-5 फुट तक जो है खून की वहां नदियां बहने लगेगी। इस कदर वहां ब्लड होगा, इस कदर वहां खून होगा। ऊपर से बारिश और ओले भी हैं, आग और गंधक भी है। और आप सोचें कि उन लोगों का क्या होने वाला है। लोग यकीनन सीरियस नहीं है, लोग संजीदा नहीं है। यीशु का नाम सुनना, यीशु का नाम जानना, यीशु के नाम के बारे में जानना, उसके नाम से कहलाना, ये और बातें हैं। उसमें रहना, उसको डीपली जानना, उसके साथ एक रिश्ते में बंधना और उसकी पाकीज़गी और तकद्दुस को जानना, ये बड़ी बात है जो दुनिया से हो नहीं रहा। ये सारी टेक्नोलॉजीज, साइंस सब फेल हो जाने वाली है। ये सब कुछ बेकार है। जब आसमान से आग और गंधक आएगी तो ना कोई टेक्नोलॉजी काम आएगी, ना कोई मिसाइल, ना कोई तरीका, ना कोई मशीन, ना कोई डॉलर, ना कोई पाउंड, ना कोई हुकूमत, ना कोई बादशाह, ना कोई फौज, सब बेकार है। लाशें पड़ी होंगी उधर और इस्राएल इनकी लाशों को ठिकाने लगाते रहेंगे। सेकंड कमिंग ऑफ जीसस क्राइस्ट, जब वो जैतून के पहाड़ पर उतरेगा, यही है वो यीशु जो तुम्हारे सामने से ऊपर गया है। और जैतून के पहाड़ पर इस वक्त शागिर्द और यीशु मौजूद था जब यीशु उनकी आंखों के सामने आसमान पर
उठाया गया था, यही यीशु फिर आएगा और वो जैतून के पहाड़ पर उतरेगा और पहाड़ शुमाल और जनूब की तरफ सिरक जाएगा। आधा पहाड़ किधर को? शुमाल, और आधा पहाड़ जनूब की तरफ सिरक जाएगा। बड़ा जल्जला आएगा। आज तक ऐसा जल्जला जमीन पर नहीं आया। मुकाशवा की किताब में आपने पढ़ा भी है 16 बाब में। देखें ये क्या होने वाला है, क्या होने जा रहा है। इसलिए केयरफुल हो जाएं, मोहतात हो जाएं, खुदा के साथ वफादार रहिए। मेरा और आपका यीशु बहुत जल्द हमें ले जाने के लिए आने वाला है, ताकि हम इस मुसीबत के दिनों से बच जाएं। आमीन। आए सरों को झुकाएं, दुआ मांगे।